मौसम सरमा मोमिनों के लिए किस एतबार से और किस तरह से ये मौसम बहार है, ज़रा एक दो हदीस के आईने में जान लेते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि अश्शिताउ रबीउल मुबिन, मौसम सरमा ठंडी का मौसम ये मोमिनों के लिए मौसम बहार है। गोए के जो उन्वान है अल्लाह के रसूल की हदीस है। अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया मौसम सरमा मोमिनों के लिए सरापा मौसम बहार, नेकियों का मौसम है। अल्लाह के रसूल ने इसकी तशरीफ़ फरमाते हुए आगे बयान फरमाया, इसलिए कि ठंडी के मौसम में रात छोटी है बड़ी, बताइए। ठंडी के मौसम में, सर्दी के मौसम में रात बड़ी होती जाती है आहिस्ता आहिस्ता, और दिन छोटा हो जाता है। अब बताइए, रात बड़ी है और दिन छोटा है, और ये मोमिनों के लिए मौसम बहार अल्लाह के रसूल ने कहा कैसे? कोई जवाब दे सकता है? बहुत आसान जवाब। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ताला लैलुहु फ़क़ामा, रात लंबी है तो लंबी रात में नींद जल्दी पूरी होगी, और जैसे ही नींद पूरी हो आँख खुले तो उस वक्त खड़े होकर क्या करे? नमाज़ पढ़ना शुरू कर दे। तो इस एतबार से मौसम सरमा की रातें मोमिनों के लिए खैर व बरकत का ज़रिया हुआ। और आपने आगे फरमाया व क़सुर नहारुहु फ़सामा, और दिन मुख्तसर है, दिन छोटा है, तो मुख्तसर और छोटे दिन में मोमिनों के लिए एक बहुत बड़ा अज्र सवाब का ज़रिया बन जाता है। वो क्या है? छोटे दिन में वो रोज़ा रखे। दिन मुख्तसर है, दिन अगर 10 या 11 घंटे का हो गया तो कहीं न कहीं आपको 2 से 3 घंटे की रुख्सत मिल गई ना। जब हम लोग रमज़ान महीने में रोज़ा रखेंगे तब सहरी कब करेंगे? तकरीबन 3:30 बजे। और इफ्तार कब करना है? तकरीबन 6:30 बजे। 3:30 से 6:30 कितना घंटा हो गया? करीब 14-15 घंटा। और अभी अगर आप सहरी करते हैं तो सहरी करने का टाइम 4:30 बजे, क्योंकि 4:45 का अज़ान होती है ना। और इफ्तार कितने बजे? 5 बजे। तो कितना मुख्तसर हो गया आपके लिए? वो 11 घंटा। तो कहीं ना कहीं 2 से 3 घंटा रोज़ेदार के लिए छूट है। तो इसी एतबार से अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मौसम सरमा मोमिनों के लिए सरापा मौसम बहार और सरापा खैर व बरकत का ज़रिया है। तहज्जुद पढ़ना चाहे तहज्जुद पढ़े, और रोज़ा रखना चाहे रोज़ा रखे। और यहाँ एक मसला बताता चलो, हम में से बहुत सारे लोग रमज़ान के महीने में सफ़र करते हैं, उनका रोज़ा बाकी रहा होगा, उनके लिए एक अच्छा मौका है। और हमारी माएँ बहनें अगर वो सुनती हैं तो सुने कि उनके अगर रोज़े छूटे हुए हैं तो उनके लिए भी एक ऑफ़र है कि वो भी इन दिनों को गनीमत समझे और इन दिनों में रोज़ा रखें। और यही बात हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया। उन्होंने कहा अश्शिताउ गनीमतुल आबिदीन, इबादत गुजार आबिदों, इबादत करने वाले हर शख्स के लिए सर्दी का मौसम, मौसम सरमा सरापा गनीमत है, सरापा खैर व बरकत का ज़रिया है। क्यों? इसलिए कि कोई भी शख्स गर्मी के मौसम में तहज्जुद पढ़ना उसके लिए मुश्किल होता है, लेकिन ठंडी के मौसम में, मौसम सरमा में, सर्दी के मौसम में अगर तहज्जुद पढ़ना चाहे तो आसानी के साथ तहज्जुद पढ़ सकता है। क्योंकि मगरिब की आज़ान अगर 5 बजे होती है तो इशा 8 बजे लगभग, इशा की नमाज़ 8 बजे। इशा की नमाज़ अगर 8 बजे हो जाती है तो आपके लिए फजर तक कितना टाइम बचता है? कितना टाइम बचता है? तो आप आराम से आज़ान से पहले जाग करके 2-2 रकात नमाज कम से कम पढ़ सकते हैं। और तहज्जुद की नमाज के लिए 8 रकात पढ़ना शर्त नहीं है, आपको जितना पढ़ना है उतना पढ़िए, मगर उतनी ही रकात डेली पढ़िए। अगर 2 रकात डेली तहज्जुद पढ़ते हैं तो डेली 2 ही रकात पढ़िए, अगर 4 पढ़ते हैं तो डेली 4 पढ़िए, और 8 पढ़ते हैं तो बहुत अच्छी बात, डेली 8 पढ़ते रहिए, अल्लाह के रसूल ने फरमाया। अच्छा, उसी तरह से मौसम सरमा मोमिनों के लिए मौसम बहार इस एतबार से भी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा, ये अब्दुल्ला बिन उमर अल्लाह के रसूल के रिश्ते में कौन है पता है? अल्लाह के रसूल के साले साहब हैं। क्योंकि हम हफ्सा बिन्त उमर अल्लाह के रसूल की बीवी है, और हफ्सा का भाई अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कुछ ख्वाब अपनी बहन हफ्सा से जिक्र किया।
اور حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے رسول کے سامنے خواب ذکر کیا کہ عبداللہ نے یہ ایک خواب دیکھا ہے، تو اللہ کے رسول نے عبداللہ کے بارے میں ایک حدیث بیان فرمائی اور آپ نے کہا نعم الرجل عبداللہ، عبداللہ بڑے پیارے آدمی ہیں، بڑے اچھے آدمی ہیں۔ کب؟ لو کان یصلی من اللیل، کاش کہ وہ رات کو تہجد پڑھنا شروع کر دے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عبداللہ ایک بہترین آدمی ہے، بہترین آدمی بن جائے گا اگر وہ رات کو تہجد پڑھنا شروع کر دے۔ اس حدیث پاک سے بہترین آدمی بننے کا نسخہ ہمیں اور آپ کو مل گیا۔ اگر ہم میں سے کوئی شخص بہترین شخص بننا چاہتا ہے، قابل نمونہ ایک بہترین شخصیت کا حامل بننا چاہتا ہے، تو اللہ کے رسول نے ایک اسوہ، ایک نمونہ ہمیں یہ دیا کہ رات کو تہجد پڑھو۔ اللہ کے رسول نے اپنے سالہ محترم عبداللہ کے بارے فرمایا کہ عبداللہ اگر رات کو تہجد کی نماز پڑھنا شروع کر دے تو بڑا بہترین آدمی، بڑا بہترین مرد ہے۔ تو اللہ کے رسول کی یہ حدیث سننے کے بعد عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا؟ فَكَانَ بَعْدُ لَا يَنَامُ مِنَ اللَّيْلِ إِلَّا قَلِيلًا، بخاری کا حدیث، کتاب التہجد کی حدیث ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث پاک کو سننے کے بعد کبھی بھی رات کو تہجد کی نماز پڑھنا انہوں نے نہیں چھوڑا۔ رات کو بہت کم سوتے تھے، تہجد کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھتے تھے۔ اب دیکھیے یہاں آپ لوگوں نے عبداللہ بن عمر کے بارے میں سنا کہ جیسی ہی اللہ کے رسول نے عبداللہ بن عمر کے سامنے ایک نسخہ رکھا کہ اگر بہتر بننا چاہتے ہو تو نماز کی پابندی کرو، یعنی تہجد کی نماز پڑھو، اور عبداللہ بن عمر نے تہجد کی نماز پڑھنا شروع کیا تو مرتے دم تک پڑھتے رہے، کبھی چھوڑا نہیں۔ اور اسی طرح سے ہم لوگوں کے سامنے بھی ڈھیر ساری احادیث سنائی جاتی ہے زیادہ نیکی کمانے کے سلسلے میں، متقی و پرہیزگار بننے کے سلسلے میں، اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ بننے کے متعلق ڈھیروں حدیث آپ سنتے ہیں، سناتے ہیں، مگر بتائیے ہم لوگوں میں سے کسی کے دل میں یہ ارادہ اور پکا ارادہ ہوا کہ اب سے ہم کبھی نماز نہیں چھوڑیں گے؟ یہاں پر نفلی نماز کی بات ہو رہی ہے کہ عبداللہ بن عمر اگر تہجد کی نماز کی پابندی کرنے لگے تو بڑا نیک آدمی ہے، بہت اچھا آدمی ہے۔ اور یہاں معاملہ یہ ہے کہ ہم لوگ فرائض چھوڑ کر کے آرام سے گھومتے پھرتے ہیں، ہمارے کان میں جو تک نہیں رنگتا۔ یہ کتنی افسوسناک بات ہے۔ اب میں امید رکھتا ہوں کہ آپ لوگ انشاءاللہ اس حدیث کو سننے کے بعد روزے رکھنے کا اہتمام کریں گے، یا کم سے کم علی الاقل آپ سے جو روزے چھوٹ گئے ہیں پچھلے سال رمضان کے مہینے میں، ان روزوں کو آپ ان ایام میں پورے کریں گے، اور اپنے گھر جا کر کے اپنے گھر میں پیغام اور میسج دیں گے کہ آپ لوگوں سے جو روزے باقی رہ گئے ہیں ان روزوں کو ان ایام میں پورے کر لو۔ اور اس سے بڑا تحفہ اور کچھ نہیں ہو سکتا ہے کہ اتنے چھوٹے دن میں ایک بڑے دن کا ثواب آپ مل جائے۔ موسم سرما ہم مومنوں کے لیے موسم بہار اس اعتبار سے بھی ہے میرے پیارے نوجوان ساتھیوں، کیسے گھرانے ہیں جن کو رات میں اوڑھنے کے لیے کمبل کا انتظام نہیں ہے، اور کیسے بچے ہوں گے، غریب گھرانے ہوں گے جن کے بچوں کو پہننے کے لیے سویٹر اور جیکٹ کا انتظام نہیں ہے۔ اگر ہم میں سے کوئی شخص ان چیزوں کا خیال رکھے تو نیکیوں میں کتنا سبقت کر سکتا ہے۔ آئیے ایک حدیث سناتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نفس عن مؤمن کربۃ من کرب الدنیا نفس اللہ عنہ کربۃ من کرب یوم القیامہ۔ حدیث صحیح مسلم کی ہے۔ اللہ کے رسول نے بیان فرمایا کہ جو بھی بندہ، جو بھی شخص کسی بھی مومن بندہ سے، کسی بھی مسلم شخص سے کسی بھی طرح کی پریشانی کو دور کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے پر قیامت کے دن آنے والی پریشانیوں میں سے کئی ایک پریشانیاں دور کر دے گا۔ بتائیے یہ کتنی بڑی خوشخبری ہے۔ اگر ہم اس دنیا میں کسی غریب بچے کا ہاتھ سنبھالتے ہیں، کسی یتیم بچے کا ہاتھ تھامتے ہیں، کسی یتیم بچے کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں اور ان کے سویٹر، ان کے جیکٹ یا پھر رات میں اوڑھنے کے لیے کمبل کا انتظام کر دیتے ہیں تو کس قدر خیر آپ کو نصیب ہوگا، کتنی بھلائی ملے گی اور کتنی نیکی ملے گی۔ آپ سوچئے، اللہ کے رسول نے فرمایا
क़यामत के दिन जो परेशानियाँ होने वाली है, इन परेशानियों को अल्लाह तबारक व तआला आपको दूर कर देगा। क्या आप ये नहीं चाहते कि क़यामत की परेशानी, उस दिन होने वाले अज़ाबात और उस दिन के हौलनाकियों से अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको नजात दे, महफूज फरमाए? सब चाहते हैं। अच्छा, इसी हदीस के दूसरे टुकड़े में अल्लाह के रसूल ने फरमाया, वमन यस्सरा अला मुअस्सिरिन यस्सरल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा। अगर कोई शख्स इस दुनिया में, तवज्जो का तालिब हूँ, अगर कोई शख्स इस दुनिया में किसी तंग दस्त की तंगी को, किसी गरीब की फ़क्र फाका को, किसी मोहताज की मोहताजगी को दूर करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने एक बहुत शानदार ऑफ़र पेश किया। अल्लाह ने फरमाया यस्सरल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया यस्सरल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा। तो अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स की दुनियावी परेशानियों को दूर करता है और आखिरत की परेशानियों को भी दूर कर देगा। ज़रा सोचिए, यहाँ पर काम एक है और अजर डबल है, इसीलिए मैंने कहा कि तवज्जो से सुनिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर किसी परेशान हाल की परेशानी दूर करोगे तो तुम्हारी परेशानी सिर्फ इसी दुनिया में दूर होगा, ऐसी बात नहीं है, बल्कि इस दुनिया में भी दूर करेगा और आखिरत में भी दूर करेगा। और आखिरत से मुराद कब्र भी हो सकता है, कब्र भी है। मरने के बाद कब्र जब आपको दबाएगी तो अल्लाह तबारक व तआला आपको उस दबाव से, उस दबाने से महफूज फरमा देगा, क्योंकि आपने किसी गरीब के हाथ और किसी यतीम का हाथ थमा, मौसम सरमा में उनको आपने तकलीफ पहुँचने और परेशान होने से आपने उनको बचाया, तो अल्लाह तबारक व तआला भी आपको आपकी कब्र में परेशान होने से बचाएगा। इस एतबार से मौसम सरमा मोमिनों के लिए एक बेशबाहा नेमत है। अच्छा, तीसरा टुकड़ा अल्लाह के रसूल ने आगे फरमाया वमन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा। और अगर कोई शख्स किसी शख्स की इस दुनिया में पर्दापोशी करता है, किसी की ऐब छुपाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको भी दो अज्र देता है। एक अज्र, एक बदला ये है कि दुनिया में अल्लाह ताला उसके ऐब को छुपा के रखता है और आखिरत में भी अल्लाह ताला उसके ऐब को छुपा के रखेगा। अगर आपने किसी पर पर्दापोशी किया, किसी की ऐब को छुपाया, तो आप भी तो फरिश्ते नहीं ना, आप भी तो इंसान हैं। ये अलग बात है कि जिसकी आप ऐब बयान कर रहे हैं उसे आपके ऐब का खबर नहीं है, मगर ऐब तो है। कौन छुपा रहा है? अल्लाह छुपाएगा, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी छुपाएगा। और आखिरी टुकड़े में फरमाया वल्लाहु फी औनिल अब्दी मा कान अब्दु फी औनि अखी। एक इंसान जब तक अपने भाई की मदद में लगा रहता है, अल्लाह तबारक व तआला भी अपने बंदे की मदद करता रहता है। तो इस ठंडी के मौसम में कई सारे काम करने के हैं, खास करके गरीब घराने में कंबल हो, स्वेटर हो या जैकेट हो, या खाने पीने का और कोई इंतज़ाम हो, या किसी हॉस्पिटल में जा कर के किसी मरीज़ की ख्याल रखना हो, उसको दवा खरीद कर देना हो, या कम से कम उसके पास जा कर के उनकी इयादत करते हुए दो अच्छी बात, दो भले बात कह कर के आना हो, ये सारे के सारे काम सदक़ात है और ये सारा का सारा काम मोमिनों के लिए बेशबहा नेमत है। एक नुक्ता आपके सामने भी रख दूँ, तो क्या ज़रूरत है महंगे अच्छे और कीमती कपड़े पहनने की और स्वेटर और जैकेट लगाने की? ठंडी में रहो तो ज़्यादा नेकी मिलेगा। देखिए, इस तरह की सोच इस्लामी सोच नहीं है, ये रहबानियत इस्लाम में नहीं है। यहूद नसारा ने रहबानियत इख्तियार की थी और इस दौर में भी बहुत सारे लोग रहबानियत इख्तियार करते हैं। रहबानियत का मतलब ये है दुनिया की लज्जतों से दिल ना लगाओ, नमाज पढ़ते रहो, रोज़ा रखते रहो, हज करो, ज़कात दो, शादी ना करो और घर में ना रहो, किसी पहाड़ पे चले जाओ और सिर्फ नेक काम में लगे रहो। मौसम सर्दी में गर्म कपड़ा ना पहनो और नेकी घट जाएगी, और मौसम गर्मी में गर्म कपड़ा पहनो ताकि अपने आप को क्या हो, तकलीफ़ हो तो नेकी बढ़ेगी, नेकी ज़्यादा मिलेगी। इस तरह की सोच इस्लाम का सोच नहीं है, अल्लाह के रसूल का सोच नहीं है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इन्ना लि अहलिका अलैका हक़्क़न, आपकी बीवी का आप पर हक़ है। उसके बाद आपने फरमाया व इन्ना लि नफ्सिका अलैका हक़्क़न, और आपके नफ्स का खुद आप पर हक़ है। व इन्ना लि ज़ैफ़िका अलैका हक़्क़न, आपके घर आने वाले मेहमानों का भी आप पर हक़ है। तो
آپ اپنی بیوی کا بھی خیال رکھیں. اور بیوی کب ہوگی؟ شادی کرنے کے بعد. شادی کے بعد تو شادی کرنا بھی اللہ کے رسول کی سنت ہے. آپ نے فرمایا فمن سنت، اگر کوئی شخص شادی نہیں کرے گا جیسے کہ بڑا نیک انسان بنے گا، کیونکہ شادی کرنے سے بچے ہوں گے اور بال بچے ہونے سے مشغولیت بڑھ جائے گی اور گھر کے کام میں بیزی ہو جائے گا، نماز روزے اور تلاوت میں کم ہو جائے گا، نیکی گھٹ جائے گی. اس وجہ سے اگر وہ شادی نہیں کرتا ہے تو اللہ کے رسول نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے، چاہے ان کی نیت کتنی اچھی ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے آگے بیان فرمایا میں وہ شخص ہوں انا مصلی، میں اس رات کو سوتا بھی ہوں اور رات کو تہجد بھی پڑھتا ہوں. وانکح النساء، اور میں شادی بھی کرتا ہوں، میرے بال بچے بھی ہوتے ہیں، میرے بال بچے بھی ہیں. تو اللہ کے رسول نے اس طرح سے رہبانیت اختیار کرنے سے منع فرمایا کہ ٹھنڈی کا موسم آیا ہے تو گرم کپڑے پہننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جتنا اپنے آپ کو تکلیف ہوگا، پریشانی ہوگی، اتنی ہی نیکی اور اتنے درجات بلند ہوں گے. اگر کوئی یہ سوچ رکھتا ہے تو غلط سوچ ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا نفس کا بھی تم پر حق ہے اور یہ جسم، یہ باڈی اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت ہے، اس کی حفاظت کرنا ہماری اور آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے جسم کی حفاظت کرے. بتانا یہ تھا موسم سرما مومنوں کے لیے ہر اعتبار سے بیش بہا نعمت ہے، اور موسم سرما مومنوں کے لیے ایک موسم بہار ہے. اگر وہ توجہ دے، دھیان دے تو اس موسم میں کرنے کے ڈھیر سارے کام ہیں. ایک کام میں نے بتایا رات کو تہجد پڑھنا، دوسرا کام یہ بتایا کہ دن کو روزہ رکھنا، تیسرا کام یہ بتایا غریب مسکین فقیر محتاج لوگوں کی دیکھ بھال کرنا، اگر ان کے گھر میں پہننے اوڑھنے کے کپڑے نہیں ہیں تو بندوبست کر دینا، اور چوتھا کام میں نے یہ ذکر کیا کہ ہاسپٹل اور مریض خانہ جا کر کے مریض کی عیادت کرنا، ان کی حوصلہ افزائی کرنا، انہیں تسلی دینا، ہو سکے تو دوائی خرید کے دینا. یہ سارے کے سارے کام ہم لوگ کرنے ہیں، مگر دوسرے لوگ اس کام کو کر رہے ہیں اور مسلمان اس میں پیچھے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل اور نیک سمجھ کی توفیق دے. آمین ثم آمین. وصلی اللہ علیہ وسلم.